अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं बोल न्यूज़। मैं हूं शुमाइल अरशद और मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। सबसे पहले अहम खबर है, एक जहनी मरीज का बयानिया मुल्क के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है। बगैर किसी इबाहम के क्लियर करना चाहते हैं कि अब किस बयानिया नहीं चलेगा। उस शख्स की सियासत मुकम्मल फौज पर मुखालिफ प्रोपेगेंडे के गिर्द घूमती है। तुम हो कौन? खुद को क्या समझते हो? तुम कौन हो जो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांट रहे हो? क्या इस शख्स की ज़हनी कैफियत सबने नहीं देखी? ये शख्स अपनी ज़ात का कैदी है, इसकी सियासत ख़त्म हो चुकी है। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कि जहनी मरीज़ की ख्वाहिशात रियासत पाकिस्तान से बढ़कर हैं। मनफी बयानी का खात्मा वक्त की ज़रूरत है। तुम्हारा सारा बयानिया ही फ़ौज के खिलाफ प्रोपेगेंडे पर खड़ा है। ये शख्स आर्मी चीफ के खिलाफ बोल रहा है। कहा गया कि जो पार्टी का बंदा NDU गया वो मीर जाफ़र और मीर सादिक है। फ़ौज के साथ वर्कशॉप में बैठने वालों को गद्दार कहा गया। किसी का बाप भी फ़ौज और अवाम के दरमियान दरार पैदा नहीं कर सकता। भारतीय मीडिया मखसूस टोले का सबसे बड़ा सहूलतकार करार। असल बयानिया इस जहनी मरीज़ ने ट्वीट करके दिया। फिर सोशल मीडिया के बेनामी अकाउंट्स भारतीय और अफगान मीडिया भी उनको चलाता है। उज़्मा खान भारतीय मीडिया पर बैठकर PTI को हमला करने का कह रही हैं। उसका जो बयानिया है वो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट बन चुका है। उसकी ज़ात, उसकी ख्वाहिशात और उसकी फ्रस्ट्रेशन इस हद तक बढ़ चुकी है कि वो समझता है कि मैं नहीं तो कुछ भी नहीं। ये जो ज़हनी मर्ज है इसकी बीमारी के सिम्टम्स आपने पहले भी देखे। ही प्लेज द नैरेटिव अगेंस्ट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान एंड स्पेशली द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान एंड इट्स लीडरशिप। वो तुम हो कौन? ये क्या सोच है? कहाँ बैठ के कौन सी फ्रस्ट्रेशन है तुम्हारे अंदर? किसकी तुम जुबान बोल रहे हो? तुम क्या पैगाम देना चाह रहे हो इस मुल्क को? तुम समझते क्या हो अपने आप को? Who would like that? Will anyone in Pakistan will have that agenda? That agenda can only come from someone sitting in Delhi. कि ये नहीं हो सकती, इजाज़त नहीं दी जा सकती जो कि सिक्योरिटी, इंटेग्रिटी और डिफेंस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ है। ये आपको ये जो भी इसने 2 दिन पहले ट्वीट की है, एक शख्स कहता है कि मेरी पार्टी का जो बंदा पाकिस्तान की अफवाज के नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में गया है वो गद्दार है। वो मीर जाफर और मीर सादिक से मुमासले में ये NDU गए थे तो ये गद्दार हो गए। वी आर वन एंटिटी। ये पता नहीं लोगों के जहन में कौन सी बीमारी या सोच ये डालना चाहते हैं कि ये पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के अवाम के दरमियान दरार डाल सके। डाल ही नहीं सकते। उस जहनी मरीज की ट्वीट को देखें कैसे इन्होंने ट्वीट किया। और तो कहीं से ये एजेंडा नहीं आ सकता, और तो कहीं से बयानिया नहीं आ सकता। इस बयानिया को चलाते हैं इनका अपना अकाउंट्स, फिर चलाता है इंडिया का सोशल मीडिया, फिर उनका मीडिया, अफगानिस्तान का मीडिया और सोशल मीडिया। ये ख्वारजीन के जो सूलतकार हैं ये लगे हुए हैं जी अफगानिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया, यानी KPK वाले हमला बोलते हैं जेल के ऊपर। कहाँ बैठी है? इंडिया TV पे। CDF के नोटिफिकेशन पर प्रोपेगेंडा किया गया। सोशल मीडिया पर झूठ का सैलाब था। बार बार कहा कि सियासत से दूर रखा जाए प्लीज़। अब और DG ISPR ने प्रोपेगेंडा फैलाने वालों को आड़े हाथों ले लिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बानी के ट्वीट्स, बैरून मुल्क ट्रोलर्स की अकाउंट और भारतीय और अफगान मीडिया के बयानात भी चलवाए। रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा, तर्जुमान पाक फौज का सख्त जवाब। बानी की रियासत मुखालिफ। असल बयानिया किसने दिया? उस जहनी मरीज ने जिसने वो पहली ट्वीट की, क्योंकि वो ये समझता है कि उसको सारा इल्म है, उसके अलावा सब गलत है और जो वो कह रहा है सब ठीक है। और अगर आप उसके लिए काम करें, उसके साथ चलें तो आप भी ठीक। हम रिस्पेक्ट करते हैं तमाम सियासी पार्टीज़ को, तमाम सियासी शख्सियात को, लेकिन आप अपनी सियासत को बराए मेहरबानी पाकिस्तान की अफवाज से दूर रखें। हमें इसमें ना घसीटें। वी डोंट वांट टू बी पार्ट ऑफ योर पॉलिटिक्स। उन्होंने कहा असल बयानिया जहनी मरीज देता है, जिसके बाद मुल्क से बाहर बैठे ट्रोल अकाउंट्स आ जाते हैं। भारतीय मीडिया भी इस बयानिए को हवा देता है। अफगान सोशल मीडिया भी पीछे नहीं रहता। DG ISPR की मीडिया टॉक के दौरान सहाफ़ियों ने सवाल किए कि क्या बानी और PTI रियासत मुखालिफ हैं? क्या फ़ौज अब पार्टी बैन करने का मुतालबा भी करेगी? जिसके जवाब में तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि फ़ौज रियासत का एक इदारा है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम मामले को सिक्योरिटी के लिहाज से देखें। पाबंदी लगाने और गवर्नर राज का फैसला हुकूमत का काम है, फ़ौज का नहीं। बोल न्यूज़ की एंकर पर्सन अफसा कोमल ने सवाल किया कि आपने कहा कि बानी PTI सिक्योरिटी थ्रेट, रियासत मुखालिफ और भारत के हाथों खिलौना है, क्या ये सिर्फ मजम्मती बयान है? लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने जवाब दिया कि बानी PTI जहनी मरीज भी है। फौज रियासत का एक इदारा है।
ہمارا کام یہ ہے کہ ہم نے اپنا پرسپیکٹو دینا. یو ہیو یوزڈ دی ویری رائٹ ورڈ کہ وی گیو آر پرسپیکٹو آن دی سیکورٹی ایشوز. وی آر گیونگ دس پرسپیکٹو, اینڈ وائی آر وی گیونگ دس پرسپیکٹو اوپنلی ان این اوپن فورم ٹو دی پیپل آف پاکستان آلسو, بیکاز جو یہ پاکستان کی فوج کے بارے میں بات کریں وہ بھی اوپنلی میڈیا, نیشنل میڈیا, انٹرنیشنل میڈیا, ہر جگہ اور سوشل میڈیا پہ تمام جگہ کرتے ہیں. So we are giving our perspective because they are giving a perspective on the army. And once they give this poisonous, this sort of fictitious and یہ vested قسم کا یہ perspective دیتے ہیں فوج کے بارے میں اور پاکستان کے بچوں کے ذہنوں میں ڈالتے ہیں, تو یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ it is our duty and my personal duty as the spokesperson of the armed forces to come and give you what we know and what we feel about. It is not for the army to decide. This is again part of the narrative. یہ فوج یہاں بند کمروں میں فیصلہ کرتی ہے اور کہتی ہے یہ کر دیں گے. We are talking openly, communicating with you very openly. اب اس پہ کیا کرنا ہے, وہ حکومت کے پاس بہت سے ادارے ہیں, بہت سے ٹولز ہیں, بہت آئین ہے. آئین آپ کو ساری پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ آئین جو ہے, میں نے آئین سے کہہ رہا ہوں, آرٹیکل 17 کیا کہتا ہے, وہاں پہ فریڈم آف ایسوسیشن پولیٹیکل پارٹیز کا لکھا ہے. وہاں پہ اگر ہم اس کی پلین ریڈنگ کرتے ہیں, آئی ایم نو لیگل جورسٹ, آئی ہیو نتھنگ, میں اس کی پلین ریڈنگ بتا رہا ہوں. وہ یہ کہتا ہے کہ فارم آف کہ آپ کو ایسوسیشن کی پولیٹیکل پارٹیز بنانے کی اجازت ہے, لیکن کسی ایسی چیز کی پارٹیز کی اجازت نہیں جو کہ سیکورٹی اور انٹیگریٹی آف اسٹیٹ کے خلاف ہو. وی آر ون اینٹی. یہ پتہ نہیں لوگوں کے ذہن میں کون سی بیماری یا سوچ یہ ڈالنا چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کے عوام کے درمیان درار ڈال سکیں گے. ڈال ہی نہیں سکتے. گورنر راج, گورنمنٹ کا فیصلہ گورنمنٹ سمجھے گی, نتھنگ ٹو ڈو ود دی آرمی. ڈونٹ ٹرائی ٹو مکس ایپلز اینڈ اورنجز. جو انہوں نے کیا وہ بھی کبھی کسی نے نہیں کیا. کتا بھونک رہا ہو تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. 5 برس میں کے پی میں کسی دہشت گرد کو پھانسی پر نہیں لٹکایا گیا. ڈی جی آئی ایس پی آر صوبائی حکومت پر برس پڑے. کہا کہ ملک میں اس وقت سب سے زیادہ دہشت گردی خیبر پختونخوا میں ہو رہی ہے. پروپیگنڈا کیا گیا کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا, کر گیا. یہ بھی بولا گیا کہ فوج لڑ نہیں سکتی, صرف سیاست کرتی ہے. تو فوج لڑی یا نہیں, پوری دنیا نے دیکھا. ان کے لیے میں یہی کہوں گا کہ بارکنگ, جو کتا بھونک رہا ہوتا ہے نا, اس کے بارے میں جو ہے نا زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی. دے ہیو اے کامیکل obsession with army. جو کھڑا ہوگا پولیٹیکل ٹیرر کرائم نیکسس کے, اس کے اوپر یہ خوارے سے حملہ کرا دیں گے, چاہے وہ ضلعی انتظامیہ کا ہوگا, چاہے وہ پولیس ہے, چاہے وہ فوج ہے, چاہے وہ ایف سی. وہ فوج کے بارے میں بات کرتے ہیں. they will not talk about the real issues because that is their whole politics. اپنی گورننس کی طرف کوئی بات نہ کرے. میں نے آپ کو کہا نا کہ one of the reason is, but this is one of the reason, تاکہ میں اپنی لوٹ مار جاری رکھوں, میں اپنی کرپشن جاری رکھوں, میں اپنے رشتہ داروں کو, اپنے بھائیوں کو اور اس پولیٹیکل ٹیرر کرائم نیکسس کو چلاتا رہوں. انہوں نے تو یہ بھی بتایا تھا کہ یہ فوج جو سی ہے یہ لڑ نہیں سکتی, یہ تو صرف سیاست کرتی ہے. تو فوج لڑی یا نہیں لڑی؟ لڑ کے دکھایا. پوری دنیا میں اس کی آواز گئی یا نہیں گئی؟ وزیر بلدیہ سندھ سید ناصر حسین شاہ نے کہا ہے کہ ہم پہلے ہی کہتے تھے کہ بانی پی ٹی آئی شدت پسندی کی سیاست کر رہے ہیں. آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی پریس کانفرنس میں واضح کر دیا. مزید انہوں نے کیا کہا جانتے ہیں بیورو ہیڈ سکھر شاہد علی سے, جو صوبائی وزیر کے ساتھ موجود ہیں. جی شاہد. ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج بھرپور پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اڈیالہ جیل میں ایک شخص جو ہے وہ ذہنی مریض بنا ہوا, اس کا بیانیہ پاکستان کے خلاف جا رہا ہے اور اسے انڈیا کا میڈیا بھی اچھال رہا ہے. بات لیتے ہیں سینئر پارلیمنٹیرین صوبائی وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ سے. دیکھیں, ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو بات کی وہ بالکل ایک حقیقت. پی ٹی آئی کا فیوچر اسی میں ہے کہ وہ پی ٹی آئی پی بنے. اس وقت تک جو تعلیمات خان صاحب ہیں وہ وہی ہیں جو شدت پسندی کی, انتہا پسندی کی. تو خان صاحب کو اپنی اس طرز کو چینج کرنا ہو. اس کی ٹوپی اتار دو, اس کو گالی دے دو, یہ آگ لگا دو, یہ کر دو. تو یہی وہی بات تھی جس کا اشارہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا اور انہوں نے 100% درست کہا ہے. عمران خان اپنا طرز عمل درست کریں, اپنی تعلیمات درست کریں تو شاید پی ٹی آئی آگے چل کر جو ہے وہ بہتر جماعت بن سکے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.